अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुग़ल शहनशाह शाहजहां जिसने 1628 से लेकर 1658 तक हिंदुस्तान पर यानी 30 साल तक हुकूमत की, जो जाहो जलाल के मालिक थे, जिसने इस इंडो पाक को ऐसी खूबसूरत इमारत दी, ख़ास तौर पे एक दुनिया का अजूबा ताज महल, जिसको देखने के लिए हिंदुस्तान में पूरी दुनिया से लोग आते हैं। ये ताज महल उसने अपनी एक बीवी मुमताज़ महल की वफ़ात के बाद उसकी मोहब्बत की निशानी के तौर पर बनाया था। नाज़रीन, उस पर एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो आज कुछ यूरोप के मौरखीन, कुछ यूरोप की ऐसी शख्सियात जो हिंदुस्तान के, जो मुग़लों के दरबार से वाबस्ता थीं, एक ऐसा नाजेबा इल्ज़ाम जो तारीख़ में ख़ास तौर पे कई किताबों में भी और फिर विकीपीडिया जैसी वेबसाइट पर भी मौजूद है। जी हाँ, इंतहाई नाजेबा इल्ज़ाम कि उनका अपनी बेटी से हम बिस्तरी का ताल्लुक़ था, यानी उन अपनी बेटी से मोहब्बत से या शक शुबे वाला ताल्लुक़ था, जिसकी यानी तायीद कई मौरखीन ने की है। मैं उसकी तरफ बाद में आऊँगा। लेकिन नाज़रीन, क्योंकि शाहजहां की सिर्फ एक बेगम नहीं थी मुमताज़ महल, बल्कि उनकी बेगमात में कुछ आपको नाम जो है मैं गिनवाता हूँ। कंधारी बेगम भी उनकी वाइफ थी, अकबर आबादी महल भी उनकी वाइफ थी, इसी तरह खारों की लैलावती भी उनकी बीवी थी, फतेहपुरी महल ये भी उनकी बीवी थी, इसी तरह मुमताज़ महल भी उनकी बीवी थी। और फिर इनसे बढ़कर नाजरीन, उनके कुछ ताल्लुकात ऐसे भी थे जो उनकी बीवियां तो नहीं थी, लेकिन वो उनकी दाश्ताएँ कह लें, उनकी महबूबाएँ कह लें, वो भी ताल्लुक़ उसके थे। परहेज़ बानो, इसी तरह हुरुन निसा, फिर उनकी बेटी का नाम भी लिया जाता है जहां आरा, इसी तरह रोशन आरा से भी कहा जाता है, गोहर आरा भी कहा जाता है। नाजरीन, ये एक ऐसा बादशाह जिसको उसके बेटों ने ही, यानी औरंगज़ेब उसका बेटा था, शाहजहां 1657 में बीमार पड़ गया और उसने वसीयत की कि मेरे बाद मेरे बेटे दारुशुको को हिंदुस्तान का शहनशाह, यानी उसका बड़ा बेटा था, उसको शहनशाह बनाया जाए। उस पर उसके बेटों में जंग छिड़ गई और दारुशुको को यानी कि औरंगज़ेब ने और बाकी उसके भाइयों ने तस्लीम करने से इनकार कर दिया। यूं इस लड़ाई में औरंगज़ेब ने सबको कत्ल कर दिया और 1658 में उसके वालिद ठीक हो गए, शाहजहां ठीक हो गए। तो उसके बाद नाजरीन, औरंगज़ेब आलमगीर क्योंकि हिंदुस्तान का बादशाह बन गया था, उसने अपने वालिद शाहजहां को कैद खाने में डाल दिया था। उसे ये मंजूर नहीं था कि उसका वालिद दोबारा ताज सर पर से जाकर तख्त पर है। अपने वालिद को उसने कैद कर दिया था, बल्कि उस पर एक ये भी इल्ज़ाम है कि उसने अपनी बहन, जिसके साथ कहा जाता है कि शाहजहां का ताल्लुक़ था, जहां आरा, उसको भी कुछ ऐसे शाही कैदियों के साथ, मर्द कैदियों के साथ कैद कर दिया जा था। ये कुछ नज़ीबा इल्ज़ामात हैं, तारीख़ में हैं, विकीपीडिया पर हैं और कुछ मौरखीन ने भी। और ख़ास तौर पे अब मैं उस तरफ आता हूँ कि फ्रांस के एक तबीब फ्रांसिस्को बर्नियर, ये 1668 तक इन्होंने, यानी कि 1658 और 59 से 1668 तक इसने हिंदुस्तान का दौरा किया, ये महल में भी आए। तो ये लिखते हैं कि शाहजहां का अपनी बेटी जहां आरा से रिश्ता शाइस्तगी से बढ़कर था, उसमें बेहयाई का रिश्ता था, उसमें बल्कि इसकी जो तायीद है वो उस दौर के यानी कि वनिस्ट स्मिथ भी करते हैं, वो भी दलील देते हैं कि ऐसा रिश्ता था। लेकिन बीपी सक्सेना समेत कई और मौरखीन वो इसको मुस्तरद करते हैं। ख़ास तौर पर निकोलाओ मानोची
جو اس کا برنیئر کا ہم اثر تھا، وہ کہتا تھا اس کی بنیاد یہ تھی کہ جہاں آرا جو اس کی بیٹی تھی وہ چونکہ بولڈ تھیں، وہ محبت کرنے والی تھیں، اس نے اپنے والد کی بے پناہ خدمت کی تھی محبت سے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ شاید اس کے والد اس کی محبت کی شادی کے لیے مان جائیں۔ مغلوں میں ایک یہ بھی بری طرح سے یعنی کہ ایک یہ بھی وبا رہی ہے کہ وہ رشتے جلدی نہیں کرتے تھے، کئی شہزادیاں بوڑھی ہو گئیں، جس کی وجہ سے یہ محل کی جو داستانیں تھیں یہ سامنے آئیں، اور اس وجہ سے کئی لوگوں نے بھی یہ تاثر لیا کہ والد اور بیٹی میں ہم بستری کا تعلق تھا۔ اور پھر اس کے بارے میں مانوچی کہتے ہیں جو اس دور کے مورخ ہیں، اور پھر خاص طور پر محرخ کے ایس لال نے بھی کہا ہے کہ یہ درباریوں کی بدنیتی تھی، افواہیں تھیں کہ وہ ایسے یعنی کہ باپ اور بیٹی کا ہم بستری کا تعلق ہے، اور پھر وہ مورد الزام ٹھہراتے ہیں اس دور کے مولاؤں کو کہ انہوں نے بھی ایک نازیبہ الزامات لگائے، اور پھر اورنگزیب نے بھی، کیونکہ اورنگزیب جو تھا وہ یہ سمجھتا تھا کہ شہزادی جہاں آرا وہ ان کی طرف ان کی رغبت نہیں تھی، وہ ان کو تسلیم نہیں کرتی تھیں، خاص طور پہ تاج کے حوالے سے وہ یہ سمجھتی تھیں کہ وہ دارالشکوہ کی حمایت کرتی ہیں، کہ وہ ہندوستان کا جس کو اس کے والد نے تخت پہ بٹھانا چاہا تھا وہ اس کی حمایت میں تھیں، اس وجہ سے وہ بھی اس کے خلاف تھے، جس کی وجہ سے تاریخ دانوں کو اس حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے ایک موقف رکھا ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ شاہ جہان کا اور اس کی بیٹی کا یعنی کہ شاہ جہاں آرا کا ہم بستری والا یا اس طرح کا شکوک شبہات والا تعلق تھا۔ ناظرین، ہندوستان کو شاہ جہان کا دور بہت خوبصورت تھا، یعنی ہندوستان خاص طور پہ جو اس سے اکبر کا دور ہو گیا جو پورے مغلوں کے دور میں سے بہترین دور تھا، جس میں مغل پوری دنیا کے امیر ترین سلطنت شمار ہوتے تھے، پوری دنیا سے لوگ یہاں پر تجارت کے لیے آتے تھے، دنیا کی امیر ترین ریاست مغل ریاست تھی، اور پھر وہ شاہ جہان تک وہ روایت قائم تھی، اس کا 30 سالہ دور بھی یقیناً اس میں قباحتیں، اس میں بہت ساری چیزیں مغلوں میں یہ چیزیں تھیں، لیکن اس حوالے سے تاریخ خاص طور پہ میں نے آپ کو جو فرانس کے طبیب برنیئر کا وہ تھا اس کے حوالے سے کچھ نے اس کی تائید کی، کچھ نے اس کی یعنی اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ ناظرین، مستند تاریخی ویڈیوز دیکھنے کے لیے تاریخ نامہ کو سبسکرائب کریں۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔